बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर मुख्तलिफ जगहों पर झड़पों की इतलात आ रही हैं। इस वक्त पाकिस्तान और भारतीय अफवाज के दरमियान झड़पें शुरू हो गई हैं। तबाहकुन हथियार भी सरहद पर मुंतकिल होना शुरू हो चुके हैं। कुछ वीडियो सामने आई हैं और भारत की जानिब से एक एडवाइजरी जारी की गई है, उसकी तमाम तफसीलात। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, जो भारतीय जर्नल्स हैं उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस करना महंगा पड़ गया। ऐसे सवालात भारतीय सहाफ़ियों की जानिब से किए गए हैं कि जो भारतीय जर्नल्स हैं उनको अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो छोड़ के भागना पड़ा, जिसके बाद उन्हें शेम के नारों का सामना करना पड़ा। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है कि भारत जो पाकिस्तान के सिंतास मुआहदे को ख़त्म करके पाकिस्तान के पानी रोकने की बात कर रहा था, एक दिन भी पाकिस्तानी जो दरिया हैं उनका पानी ना रोक सका। आज नाज़रीन, पूरे जो रीजन के दरिया हैं वो पानी से भर चुके हैं। नाज़रीन, इसकी तमाम डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत की जानिब से जो सरहदी इलाकों के ऊपर फ़ौज को तैनात किया गया था, वहाँ पर मुख्तलिफ महाज़ों में लड़ाई की जो है वो इत्तलात आ रही हैं। बताया जा रहा है कि लाइन ऑफ कंट्रोल के मुख्तलिफ सेक्टर्स के अंदर इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान हल्की गोलाबारी जो है वो उसकी इत्तलात आ रही है। दोनों तरफ से जो है वो मशीन गन्स के ज़रिए और मार्टर शेलिंग जो है वो की जा रही है। सरहदी इलाकों के जो लोग हैं उनको फौरी तौर पे मुंतकिल होने के अहकाम दे दिए गए हैं। और नाज़रीन, इसके साथ ही जो भारत है उसने विद इन 2 डेज़ ऐलानात करवाए कि जो भारतीय बॉर्डर गार्ड्स हैं उन्होंने कहा कि फौरी तौर पे जितनी भी जो सरहद के साथ यानी जो 0 पॉइंट एरिया है वहाँ पे उनकी फसलें मौजूद हैं वो फौरी तौर पे उसको विद इन 2 डेज़ गाड़ लें और वहाँ से उठा लें। उसके बाद जो है वो फिर बिल्कुल मौका नहीं मिलेगा। तो नाज़रीन, इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि लाइन ऑफ कंट्रोल में जो आज़ाद कश्मीर का इलाका है वहाँ पर भारत मिस एडवेंचर करने की इस वक्त प्लानिंग कर रहा है। ऑफिशियली ये भी खबरें आ रही हैं, अनऑफिशियली जो खबरें हैं वो ये भी आ रही हैं कि मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर भारत के तकरीबन जो भारत की मदद के लिए इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद के तकरीबन 25 से 30 लोग जो हैं वो मौजूद हैं। और वो जो जदीद तरीन सिस्टम है, ख़ास तौर पे जो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम है उससे लैस हैं और वो भारत की मदद करने के लिए यहाँ पे पहुँचे। तो नाज़रीन, मैंने अर्ज़ किया था कि अगर भारत इसराइल की जानिब से इस तरह के इक़दाम उठाए जाएंगे तो फिर डेफिनेटली पाकिस्तान को भी एक जवाब मिल सकता है उनकी इस मुदाखलत का वहाँ पे जवाब देने के लिए। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चलें कि इस वक्त जो सिचुएशन है कि भारत जो है वो कोई भी ड्रामा करता है, कोई भी वो प्लानिंग करता है तो वो धरी की धरी रह जाती है। अब नाज़रीन, पहलगाम हमले के हवाले से जो भारत की सिक्योरिटी फोर्सेज के अहम तरीन ऑफिसर हैं भारतीय जर्नल्स ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो कंडक्ट की और उसमें जो भारतीय सहाफ़ी हैं उन्होंने बड़े बड़े सवालात उठाए और ऐसे सवालात के जिनका कोई जवाब इनके पास मौजूद नहीं था और जिसकी वजह से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़कर उसको ख़त्म करके चल पड़े। और उसके बाद भारतीय सहाफ़ियों की जानिब से इन्हें शेम ऑन यू के नारों का सामना करना पड़ा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले इस वक्त जो सारे जो भारत का एक संजीदा तबका है वो बड़े बड़े सवालात ये उठा रहा है कि सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान की फ़ौज के ऊपर या पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि पहलगाम हमले में पाकिस्तान से हमला हुआ है। तो सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये चौकीदार क्या कर रहे थे? जो 9 लाख फ़ौज इस वक्त कश्मीर के अंदर मौजूद है, अब वो आखिर क्या कर रही थी? इसके बाद मोदी सरकार से ये सवालात किए गए कि ये बताएं कि जब वहाँ से बिल्कुल नज़दीक जो है वो BSF का बेस कैंप मौजूद है, 10 मिनट के फासले पे पुलिस स्टेशन मौजूद है, तो 2 घंटे तक लाशें और मरने वाले जो मासूम लोग हैं वहाँ पे क्यों पड़े रहे? क्यों सिक्योरिटी फोर्सेस वहाँ पे नहीं आई? तो इसका मतलब नाज़रीन ये है कि ये अंदर से हमले की प्लानिंग की गई। इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगाने का मकसद कुछ जो इनके आकाओं की जानिब से इन्हें कुछ अहम तरीन टारगेट्स दिए गए हैं उसकी जानिब बढ़ना है। लेकिन नाज़रीन, याद रखिएगा कि वो चाहे वहाँ पे इसराइल आ जाए, चाहे अमेरिका आ जाए, कोई भी आता है तो उसको अभी शायद अंदाज़ा नहीं है कि पाकिस्तान के पास कितने बड़े बड़े सरप्राइजेस इनके लिए मौजूद हैं। और ये सरप्राइजेस जो हैं वो देने का वक्त जब आएगा तो पाकिस्तान की सरप्राइज भी देगा।
اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت نے کہا کہ ہم سندھ طاس معاہدہ ختم کر رہے ہیں، ادھر اقوام متحدہ کے اندر بھارت کی اس کوشش کو جو ہے وہ ایک ابھی وار قرار دے دیا گیا، اور اقوام متحدہ میں بھارت کی مذمت کی گئی اور کہا کہ عالمی برادری اس معاملے سے نظریں بند نہیں کر سکتی ہے۔ جس کے بعد ناظرین بھارت نے کیا کیا کہ پانی بند کرنے کی بجائے پانی جو ہے وہ مزید چھوڑ دیا، اور دریائے جہلم کے اندر پانی کا بہاؤ کافی زیادہ تیز ہے، اور اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ جو دریائے جہلم ہے اس میں پانی کی سطح بلند ہو رہی ہے۔ سیلابی صورتحال سامنا کرنے کے لیے ایمرجنسی بھی نافذ کر دی گئی ہے، اور یہ اس وقت سچویشن ہے کہ بھارت جو بڑے لمبے چوڑے دعوے کر رہا تھا، اب ناظرین وہ 24 گھنٹے بھی پاکستان کا پانی نہیں روک سکا، بلکہ اسے پانی ریلیز کرنا پڑا ہے، اور پانی زیادہ اس نے چھوڑ دیا۔ تو ناظرین ایسے ماحول کے اندر کہ جب خشک سالی ہوتی ہے تو ایسی کنڈیشن کے اندر پاکستانی دریاؤں کے اندر پانی کا زیادہ آنا وہ پاکستان کے لیے کافی زیادہ پازیٹیو سائن ہے۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ بھارت نے تو یہ شاید غصے کے اندر کیا ہے کہ بغیر اطلاع کے پانی چھوڑا ہے تاکہ پاکستان کو سیلابی صورتحال سے دوچار کیا جائے۔ یہ ایک بات ناظرین آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جو بھارت کی وزارت دفاع ہے اس نے ایک بیان جاری کیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو بھارتی فوج کی موومنٹ ہے اس کی ویڈیوز اور تصاویر جو ہیں سوشل میڈیا پہ وہ جاری نہ کی جائیں، اور آپ سے بھی گزارش ہے جتنے پاکستانی ہیں کہ جہاں سے بھی سینسیٹیو جو ہتھیار ہیں جو ٹرین کے ذریعے موو ہو رہتے ہیں یا ویسے جو فوجی ٹرک ہیں ان کی جو لوکیشن یا جہاں سے وہ موو ہو رہتے ہیں ان کو بالکل سوشل میڈیا کے اوپر نہ ڈالا کریں، اور سینسیٹیو یہ معاملہ ہوتا ہے تو اس لیے اس کی کیئر کریں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کل رات بھی آپ کو بتایا کہ جو وزیر دفاع پریس کانفرنس جب کر رہے تھے تو اس وقت ایک صحافی نے انہیں جب پوچھا کہ یہ جو تازہ ترین اپڈیٹ کل رات جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے، تو انہوں نے کہا کہ جب تینوں اینا کوئی پتہ ہے تو پھر مجھے بتانے کی کیا ضرورت ہے۔ تو اس میں انہوں نے کہا کہ یہ سینسیٹیو میٹرز ہوتے ہیں جن کو ڈسکس نہیں کیا جانا چاہیے اور نہ ہی بتایا جانا چاہیے کہ فوج کی ڈپلائمنٹ کہاں پہ ہو رہی ہے، کیا کیا معاملات ہوتے ہیں۔ تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ اگر آپ کے سامنے بھی آتی ہیں جو کہ موومنٹ ہوتی ہے تو اس موومنٹ کو خفیہ رکھا جائے، اس کی ویڈیوز بنا کے تصاویر بنا کے سوشل میڈیا کے اوپر اس کو جاری نہ کیا جائے۔ ناظرین پاکستانی ایئر فورس کو اہم ترین ٹارگٹس اسائن کر دیے گئے ہیں۔ جو جنوبی علاقہ ہے خاص طور پہ ناظرین جنوبی ایریاز کے اندر جو ہے JF-17 تھنڈر، F-16 فیلکن اور جو J-10C جنگی طیارے ہیں ان کو ڈپلائے کر دیا گیا ہے، اور احکامات یہ دیے گئے ہیں کہ ایک بھی بھارتی طیارہ پاکستانی سرحدوں کے نزدیک آئے تو اسے ٹھوک دیا جائے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کے پاس جو PL-12 JF-17 تھنڈر طیاروں کے اندر موجود میزائل سسٹمز ہیں یہ ایسے ہیں جو بہت جو BRV جو ان کی ویژول رینج یعنی یہ نظر نہیں آتے، اتنی دور سے یہ میزائل جو ہیں داغے جاتے ہیں۔ تو پاکستان جو ہے اس کے پاس یہ اب کیپیبلٹی موجود ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اب اپنی حدود کے اندر رہتے ہوئے یعنی پاکستانی حدود کے اندر رہتے ہوئے بھارت کے جنگی طیاروں کو جو پاکستان کی جانب آنے کی کوشش کریں گے ان کو ان کی سرحدوں کے اندر ہی نشانہ بنا سکتا ہے۔ تو تیاریاں مکمل ہے، دشمن اگر کوئی بھی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کرے گا تو اس وقت چائے کے ساتھ اور بھی بہت کچھ تیار ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔